अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। मैंने एक मुद्दत तक लोगों को परखा है। लोग कभी भी खुश नहीं होते, न आपकी खामोशी से न आपकी गुफ्तगू से। जब किसी की कोई बात कड़वी लगे तो समझो सच बोला जा रहा है, और अगर किसी का लहजा कड़वा लगे तो समझ जाओ अल्लाह हाफिज़ कहा जा रहा है। जब भी गलती का एहसास हो तब ही माफ़ी मांग लिया करो। ज़िंदगी हर बार शब बारात तक पहुंचने का मौका नहीं देती। वो भी कितना अजीब शख्स है, बात करो तो लगता सिर्फ मेरा है और ना करो तो जैसे जानता ही नहीं। अपनी ज़िंदगी को इतना फजूल मत बनाओ कि तुम्हारी ज़िंदगी के फ़ैसले भी दूसरे लोग करना शुरू कर दें। मोहब्बत इंसान को हो ही जाती है, लेकिन मोहब्बत की मंजिल सड़क, पार्क या होटल का कमरा नहीं, बल्कि निकाह, इज़्ज़त और घर की चार दीवारी है। अगर तुम किसी को चाहो तो दुआ से उसको मांगो। अगर दुआ से बात ना बने तो समझ जाओ कि कोई है जो तुम्हें उससे भी ज़्यादा शिद्दत से मांग रहा है। किसी की तहज्जुद भी काम नहीं आती और किसी की क़ज़ा भी कबूल हो जाती है। बात सारी नीयत की होती है। ज़ख्म वही है जो छुपा दिया जाए, जो बता दिया जाए उसे तमाशा कहते हैं। अगर दुनिया में खुश रहना है तो ये बात जान लो, तुम्हारे रोने से किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अपनी तन्हाई में तन्हा ही अच्छी हूँ, मुझे ज़रूरत नहीं दो पल के सहारों की। बात सिर्फ इतनी है, ज़िंदगी की राहों में साथ चलने वालों को हम सफ़र नहीं कहते। तुमने रूठने में जल्दी की, बिछड़ तो वैसे भी जाना था। लोगों ने रोज़ मांगा खुदा से नया कुछ, एक हम थे जो तेरे ख्याल से आगे ना जा सके। अब तो सह गए जाना, अब तुम भी दिल बड़ा रखना। बदलते लोग, बदलते ताल्लुक़ और बदलते मौसम भले ही दिखाई ना देते हों, मगर महसूस ज़रूर होते हैं। सताएंगी हमारी यादें उनको, मगर बुज़ में जहाँ में हम ना होंगे। इंसानियत वहाँ दम तोड़ती है जहाँ किसी शख्स की मजबूरी दूसरों के लिए तमाशा बन जाए। कोई सफ़र भी लाहासिल नहीं होता, मंजिल ना भी मिले तो रास्ते बहुत कुछ सिखा देते हैं। जो तुम्हारे औसाफ बयान करे जो तुम में ना हूँ, वो तुम्हारे ऐसे ऐब भी बयान करेगा जो तुम में नहीं। हर वो ताल्लुक़ और रिश्ता जिसके लिए मैंने शिद्दत दिखाई, उसने मुझे सिवाय ज़हनी अज़ियत और आंसुओं के कुछ नहीं दिया। क्या छोड़ने वालों को भी वैसा दर्द होता है जैसा छोड़े हुओं को होता है? शिकवे हर रिश्ते में होते हैं। हम खुद मुकम्मल नहीं होते, लेकिन रिश्ता मुकम्मल चाहते हैं। मंजिल तो मिलेगी भटक कर ही सही, गमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं। हथियारों से जंग तो जीती जा सकती है, मगर दिल नहीं, क्योंकि दिल सिर्फ किरदार के साथ ही जीते जाते हैं। अभी ऐसे अल्फाज ईजाद नहीं हुए जो एहसास को बयान कर सकें। एहसास की दुनिया अल्फाज की दुनिया से बहुत आगे है। वो गलती सबसे बड़ी गलती है जिसके गलत होने का एहसास तक ना हो। अगर कोई आपको खोने के बाद मुतमिन है तो उसने कभी आपकी परवाह ही नहीं की। आगाज़ पर अतबार न कीजिए, सच्चे अल्फाज आखिरी लम्हों में कहे जाते हैं। अपनी गलती का इतराफ़ कर लेना एक बेहतरीन खसूसियत है। उससे नफ्स में आजिज़ी परवान चढ़ती है और तकब्बर कमज़ोर होता है। गलती निकालना तो बहुत आसान है, लेकिन किसी गलत को ठीक करना नई तामीर से ज़्यादा मुश्किल काम है। किसी की इस्लाह करने के लिए भी दानाई और हिकमत चाहिए। मोहब्बत मर्ज़ी से नहीं होती, ये नसीब में लिखी होती है। किसी के लिए रिज़्क़ की तरह तो किसी के लिए रोग की तरह इसको लिख दिया जाता है।
جب دل ٹوٹتا ہے تو ہر کوئی کہتا ہے کوئی بات نہیں، تمہیں اس سے بھی کوئی اچھا ملے گا، پر کوئی یہ نہیں سمجھتا کہ ضرورت اچھے کی نہیں ہوتی، اس کی ہوتی ہے جس سے محبت ہو۔ یقین کرو کوئی کسی کا نہیں ہوتا، دل کے 2 حرف ہیں وہ بھی جدا جدا۔ زندگی میں ہر موقع سے فائدہ اٹھاؤ، لیکن کسی کے بھروسے اور جذبات کا نہیں۔ اپنی غلطی کا اعتراف کر لینا ایک بہترین خصوصیت ہے، اس سے نفس میں عاجزی پروان چڑھتی ہے اور تکبر کمزور ہوتا ہے۔ سچ کے راستے پہ چلنے کا یہ فائدہ ہوا کہ راستے میں کہیں بھیڑ نہ تھی۔ کسی کی بیٹی پر انگلیاں اٹھانے سے اچھا ہے کہ اپنی بیٹی کے نصیب سے ڈرا جائے، بے شک جو تم کرتے ہو وہی پاتے ہو۔ آپ اپنی زندگی سے بھلے خوش نہ ہوں، پر کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو آپ جیسی زندگی جینے کے لیے ترستے ہیں۔ زندگی ہمیشہ کچھ نیا دکھائے گی، کبھی ہنسائے گی کبھی رلائے گی، اس پر مت بھروسہ رکھنا، یہ زندگی ہے، نہ جانے کس موڑ پر اکیلے چھوڑ جائے گی۔ زندگی آزمائشوں کا سمندر ہے، کسی سے لے کر آزمایا جاتا ہے تو کسی کو بے تحاشا دے کر آزمایا جاتا ہے، بس کہیں صبر کی اور کہیں شکر کی آزمائش ہے۔ انسان کو اپنے بے بس ہونے کا اندازہ تب ہوتا ہے جب وہ کسی کو دیکھنے کے لیے ترس جاتا ہے۔ انسان کو ہمیشہ اپنے سے نیچے دیکھنا چاہیے، اوپر دیکھنے سے احساس کمتری کا احساس ہوتا ہے، جبکہ نیچے دیکھنے سے انسان اپنے رب کا شکر گزار بنتا ہے۔ دیوانہ بنانا ہے تو دیوانہ بنا دے، ورنہ کہیں تقدیر تماشا نہ بنا دے، یہ ذوق وفا کا مجھے تیرا نہ بنا دے، یہ تیرا ستم ہی تجھے میرا نہ بنا دے۔ طویل ہے مسافت مگر منزل کا یقین ہے، آزمائش سخت ہے مگر وہ بھی تو رحیم ہے۔ مجھے راستوں سے مت ڈراؤ اے دنیا والو، میں جس کی آس پر ہوں وہ رب کریم ہے۔ اللہ کے ساتھ تعلق تو ایسا ہونا چاہیے کہ آدمی اپنے کمرے کے اندر پلنگ پر بیٹھا ہو اور اس کے ساتھ گفتگو کر رہا ہو، کبھی روئے اور کبھی خوب مسکرائے۔ دنیا میں مگن ہو کر یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ جس نے کلمہ پڑھا اسے جنت ضرور ملے گی، لیکن ہم کتنے بھولے بھٹکے لوگ ہیں، جبکہ داخلے کے لیے تو چابی ضروری ہے۔ اچھے لوگوں کا آپ کی زندگی میں آنا آپ کی قسمت ہے، اور انہیں اپنی زندگی میں سنبھال کر رکھنا آپ کا ہنر۔ عجیب سی کشمکش ہے، لڑکی بھی ہوں اور مضبوط بھی۔ مرنے سے کون سا دکھ ختم ہو جائیں گے، وہاں بھی پوچھی جائے گی وجہ زندگی برباد کرنے کی۔ مرنے کی بات کرو تو سب اللہ نہ کرے ایسے بولتے ہیں، جیسے ان سے زیادہ اور کسی کو ہماری فکر نہیں۔ پہلے شیشوں کے محل، پھر 2 گز زمین کے مالک، موت کا فرشتہ ایک پل میں جاگیر بدل دیتا ہے۔ بغیر لباس آئے تھے اس جہاں میں بس ایک کفن کی خاطر، اتنا سفر کرنا پڑا۔ تعلیم اور عشق، تعلیم میں بھی دل ہے عشق میں بھی دل، تعلیم حاصل قرآن عشق حاصل محمد۔ لمحہ لمحہ گزر جاتا ہے، کبھی ایک ایک سال، کبھی لمحے کی طرح سال گزر جاتا ہے، کبھی نرمی کبھی سختی، کبھی عجلت کبھی دیر، وقت تو اے دوست بہرحال گزر جاتا ہے۔ ایک لڑکی کی زندگی میں آخری دم تک صرف ایک ہی آدمی ہوتا ہے جو اس کا رونا پسند نہیں کرتا، اور وہ ہے اس کا باپ۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔